डेफिनेटली जी, जब तक आपको घर का कोई मुखबर नहीं कोई इतला देगा तो आप किस तरह उस तक रसाई हासिल करें। बलाज का कत्ल पुरानी दुश्मनी का शाखसाना है जो उसके दादा से शुरू हुई थी, उसे घर के अंदर घुसे कत्ल कर दिया था। तीफी बट ग्रुप ने उनके ऊपर हाथ रख दिया तो टीपू ट्रकांवाला की तीफी बट ग्रुप के साथ दुश्मनी का आगाज हो गया। बिला ट्रकांवाला उस मुकदमे में अपने बेटे को क्लियर करा लेता है, टीपू ट्रकांवाला को। हनीफ और हनीफा वगैरह को वो क्लियर नहीं कराता, उन्हें चीज की रंजिश थी। इस मुकदमे में मुबीन बट पुलिस मुकाबले में मारा गया था, उसे जेल से निकाल के पुलिस ने मारा था। खालिद चिट्टा वैसे ही तिबी मौत मर गया था, बल्कि पुरसरार मौत कहा जाता है, इस्लामाबाद में उसकी हलाकत हुई थी। आमर बोड़ा जो है वो अरेस्ट हुआ था इस मुकदमे में, जबकि तीफी बट, गोगी बट, आबिद बॉक्सर, मलिक एहसान, शफकत बगा बट, ये सब लोग क्लियर हो गए। आप साबित ही नहीं कर सकते ना, 109 को साबित कैसे करेंगे? साबित हो ही नहीं सकता। उसके लिए भी आपको 2 एविडेंस चाहिए, और इसलिए मैं तो ये बात करता हूँ कि मीर बलाज टीपू के मुकदमा में भी ये क्लियर हो जाएगा सारा मामला। बलाज ने भी गलती की, वहाँ पे जाके ऐसी पब्लिक प्लेस पे जाना ही नहीं चाहिए, जबकि उसको खतरात भी हैं। अगर आप गौर से देखें ना तो जब मौत आनी हो ना तो ये गन मैन भी कुछ नहीं करते। व्यूअर्स, वीडियो पर आने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और बेल आइकन के बटन को दबाना मत भूलिएगा, ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एमडी न्यूज़ टीवी के साथ मैं हूं आपका होस्ट राना दिलशाद। नाज़रीन, लाहौर में नस्ल दर नस्ल दुश्मनी का जो सिलसिला 90 की दहाई से शुरू हुआ वो 2010-12 तक आकर इख्तिताम पजीर हुआ, और सब ने समझना शुरू कर दिया कि ये ख़ानदानी दुश्मनियाँ जो हैं ये ख़त्म हो गई हैं। लाहौर में 40 से 50 ख़ानदान जिनकी बड़ी दुश्मनियाँ हैं, उनके बहुत सारे लोग या तो एक दूसरे ने मार दिए और कुछ पुलिस मुकाबलों में मारे गए। हालिया वाकया में बलाज टीपू को जान से मार दिया गया। जो थमा हुआ एक गैंगवार का सिलसिला था ये फिर से शुरू हो गया। मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर क्राइम रिपोर्टर और सीनियर तज्जियाकार खुर्रम पाशा साहब। इनसे जानते हैं इस वाकया के पीछे दरे पर्दा क्या हकाइक हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम। बलाज का कत्ल पुरानी दुश्मनी का शाखसाना है जो उसके दादा से शुरू हुई थी और बलाज के कत्ल तक है और आइंदा भी अब चलती रहेगी। खुर्रम भाई, ये जो उसके दादा तक बिला ट्रकांवाला के साथ ये जो दुश्मनी का आगाज़ हुआ, इसकी वजह क्या थी और ये किस तरह दुश्मनी इतनी आगे बढ़ी कि आज चौथी नस्ल को भी खा गई? अमीरुद्दीन अल मरूफ बिला ट्रकांवाला को जिन्होंने कत्ल किया था, हनीफ बाबा, शफीक बाबा, उस दौर में उन्हें उनकी अटैचमेंट इस कत्ल के बाद हो गई थी तीफी बट ग्रुप के साथ। और टीपू ट्रकांवाला को ये रंज था इस बात का कि मेरे बाप के कातिल हैं, उनको तीफी बट ग्रुप ने बना दी हुई है, उनको सपोर्ट कर रहे हैं। और खुर्रम भाई, ये उनके मुलाजम भी थे हनीफा? जी मुलाजम थे। इनका बाप भी ईद मोहम्मद बिला ट्रकांवाला का मुलाजम था। और उसके बाद हनीफा वगैरह समझ लें बतौर गनमैन बिला ट्रकांवाला के साथ ड्यूटी देते थे। तो जब तीफी बट ग्रुप ने उनके ऊपर हाथ रख दिया तो टीपू ट्रकांवाला की तीफी बट ग्रुप के साथ दुश्मनी का आगाज़ हो गया। आज भी जो मुकदमा दर्ज हुआ था, जो टीपू ट्रकांवाला पे हमला वाने दल की बैक साइड पे हिंदू काफ के दफ्तर में जो हुआ था, उसके बाद जब टीपू ट्रकांवाला को कत्ल किया गया वो मुकदमा भी तीफी बट ग्रुप के खिलाफ दर्ज हुआ था। अब बलाज को कत्ल किया गया तो अब भी मुकदमा तीफी बट और गोगी बट के खिलाफ दर्ज किया गया। जो हनीफा था, हनीफा और बिला ट्रकांवाला के दरमियान ऐसी क्या रंजिश थी कि एक मुलाजम ने अपने मालिक को कत्ल कर दिया, जिसकी जिम्मेदारी थी उसकी हिफाजत की, उसी ने मार दिया? एक्चुअली इस दौर में टीपू ट्रकांवाला का कोई झगड़ा होता है, उस झगड़े का मुकदमा टीपू ट्रकांवाला, हनीफ और हनीफा वगैरह पे दर्ज हो जाता है। बिला ट्रकांवाला उस मुकदमे में अपने बेटे को क्लियर करा लेता है, टीपू ट्रकांवाला को। हनीफ और हनीफा वगैरह को वो क्लियर नहीं कराता, उन्हें चीज़ की रंजिश थी कि अब लड़ाई भी हमने टीपू के पीछे लड़ी है, अब मुकदमा भी हमें फेस करना पड़ रहा है। वो तो क्लियर हो गया, बस वहाँ से उनका इख्तलाफ हो गया और उन्होंने एक दिन उसको मार दिया। चुदराहट की जंग जो है वो तो सदियों से चलती आ रही है। लाहौर शहर में भी अब ये चुदराहट का जो मामला है वो अब कोई नई बात तो नहीं है, हमेशा से चलती आ रही है और हर ग्रुप ये चाहता है कि हमारा राज हो। जब ईवान अदर के बैक साइड पर टीपू पर एक कातिलाना हमला होता है जिसमें 5 पुलिस एहलकार भी मारे जाते हैं और टीपू को भी 11 गोलियां लगती हैं। और उसका मुकदमा तीफी बट, गोगी बट, मलिक एहसान, साबिक पुलिस इंस्पेक्टर आबिद बॉक्सर, शफकत बगा बट, खालिद चिट्टा, मुबीन बट, आमर बोड़ा, इन लोगों के खिलाफ दर्ज किया था। इस मुकदमे में फिर गोगी बट और तीफी बट बरी हो गए, सजा मिली तो किसको मिली? इस मुकदमे में मुबीन बट पुलिस मुकाबले में मारा गया था, उसे जेल से निकाल के पुलिस ने मारा था। खालिद चिट्टा वैसे ही तिबी मौत मर गया था, बल्कि पुरसरार मौत कहा जाता है, इस्लामाबाद में उसकी हलाकत हुई थी। आमर बोड़ा जो है वो अरेस्ट हुआ था इस मुकदमे में, जबकि तीफी बट, गोगी बट,
عابد باکسر، ملک احسان، شفقت بگا بٹ، یہ سب لوگ کلیئر ہو گئے تھے اس مقدمے میں. جب یہ لوگ سارے دبئی فرار ہو گئے تھے، پھر واپس آ کے سندھ، مجھے اچھی طرح یاد ہے سندھ ہائی کورٹ سے ان لوگوں نے اپنی حفاظتی ضمانتیں کرائی تھیں. اور اس کے بعد سابق پولیس انسپیکٹر عابد باکسر جو ہے وہ CIA پولیس کے پاس پیش ہو گئے تھے، لیکن وہ سارے ہی کلیئر ہو گئے اس مقدمے میں. ہمیشہ اس گروپ کو نامزد کیا جاتا ہے 109 میں مشورہ کی دفعہ کے تحت. اور یہ خرم بھائی وہ دفعہ ہے جس میں آج تک سوائے ذوالفقار علی بھٹو کے علاوہ کسی کو سزا نہیں ہوئی. یہ آپ ثابت ہی نہیں کر سکتے نا، اب 109 کو ثابت کیسے کریں گے؟ ثابت ہو ہی نہیں اس کے سکتا. لیے بھی آپ کو 2 ایویڈنس چاہیے، وہ کس طرح آپ ثابت کریں گے؟ اب اس لیے میں تو یہ بات کرتا ہوں کہ میر بلاش ٹیپو کے مقدمہ میں بھی یہ کلیئر ہو جائے گا سارا معاملہ. اس میں جو تیفی بٹ کو یا گوگی بٹ کو نامزد کیا گیا ہے، وہ جس دن پکڑے جائیں یا وہ خود عبوری ضمانتیں کرا کے شامل تفتیش ہو جائیں تو کلیئر ہو جائیں گے اس مقدمے میں بھی. اچھا خرم بھائی، جب 2010 میں لاہور ایئرپورٹ پر عارف امیر المعروف ٹیپو ٹرکا والے پر بھی حملہ ہوتا ہے، اس میں وہ مارا جاتا ہے، اس کی FIR بھی تیفی بٹ اور گوگی بٹ کے خلاف ہوتی ہے. نہیں جی، اس میں تیفی بٹ، گوگی بٹ، ملک احسان، ان لوگوں کو تب بھی مشورہ میں نامزد کیا گیا. موقع سے ایک قاتل گرفتار ہو جاتا ہے جس نے مارا تھا، فائرنگ کی. خرم اجاز نامی ایک لڑکا تھا، اسے گرفتار کر لیا گیا. اس کو اس مقدمہ میں سزائے موت ہو گئی، جو بعد ازاں عمر قید میں تبدیل ہوئی، اور ابھی بھی عمر قید کی وہ جو سزا ہے وہ بھگت رہا ہے. عمران گولی اور ایک احسن شاہ تھا لڑکا، وہ کلیئر ہو گئے اس مقدمے میں. شہباز سائیں کو انٹرپول کے ذریعے لایا گیا پاکستان، وہ دبئی مفرور تھا. شہباز سائیں کی بھی بلاش ٹیپو کے ساتھ صلح ہو گئی تھی، ان کی صلح اس کی بھی صلح ہو گئی تھی، اور وہ بھی کلیئر ہو گیا پھر اس معاملے میں. گوگی بٹ بھی کلیئر ہو گیا، تیفی بٹ بھی کلیئر ہو گیا. وہ گوگی بٹ، تیفی بٹ، ملک احسان تینوں سب کلیئر ہو گئے. امیر بلاش ٹیپو شادی کی ایک تقریب میں جاتا ہے اور اس کو ایک کیمرہ مین کا روپ دھارے مظفر حسین جو پیشہ ور مالشیا تھا، وہ اس کو مار دیتا ہے، اور اس کی FIR بھی تیفی بٹ اور گوگی بٹ پر ہوتی ہے. وہ شادی کی تقریب ہے، سینکڑوں لوگ وہاں پہ آئے ہوتے ہیں، وہاں پہ داخل ہونا کوئی اتنا مشکل کام نہیں ہوتا. تو یہ تو میں سمجھتا ہوں بلاج نے بھی غلطی کی، وہاں پہ جا کے ایسی پبلک پلیس پہ جانا ہی نہیں چاہیے، جبکہ اس کو خطرات بھی ہیں. امیر بلاج کی خاندان کی اتنی بڑی دشمنیاں، اتنے لوگ مارے گئے، کوئی 30-35 سال سے یہ دشمنیوں کا سلسلہ بھی جاری ہے، درجنوں گارڈز کے ساتھ وہ نکلتا ہے. دیکھیں ایک چیز تو میں آپ کو بتاؤں، بلاج ٹیپو کے قتل کے بعد اور بلاج سے پہلے ہونے والے دو تین کئی بلکہ کافی سارے ایسے واقعات ہیں کہ انہیں اگر آپ غور سے دیکھیں نا، تو جب موت آنی ہو نا تو یہ گن مین بھی کچھ نہیں کرتے. ملک اسد کھوکر MPA کا بھائی قتل ہو گیا تھا، وہاں اس سے زیادہ سیکیورٹی کیا ہونی ہے کہ جہاں پہ وزیر اعلیٰ پنجاب وہاں پہ آیا اس تقریب میں کچھ دیر پہلے، وہ شرکت کر کے گیا. وہاں تو آفیشیلی سرکاری سیکیورٹی بہت زیادہ تھی، وہاں پہ اس کا سگا بھائی قتل ہو گیا. بابر بٹ لکھو ڈیر والے کو کس طرح قتل کیا گیا تھا، اسے گھر کے اندر گھسے قتل کر دیا تھا. ڈیفینیٹلی جی، جب تک آپ کو گھر کا کوئی مخبر نہیں کوئی اطلاع دے گا تو آپ کس طرح اس تک رسائی حاصل کریں گے؟